औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं जो वजीफ़ा लेके आई हूँ, ज़बरदस्त पत्थर दिल इंसान को मोम बना दे। सिर्फ 3 मिनट में एक छोटा सा अमल है और बार बार आजमाया हुआ यह अमल है। तो बहुत ज़बरदस्त वजीफ़ा है। कोई आपका ऑफिसर है, सर है, कोई आपका ऐसा कोई भी इंसान है जिससे आप डरते हैं या उसके सामने आप बात करने से डरते हैं या आप उसके सामने नहीं जा सकते या कोई भी मसला मसाइल है, तो आपने सिर्फ ये छोटा सा अमल छोटे से 3 मिनट में ही का ये अमल है, बल्कि 3 मिनट से भी कम है, लेकिन आप 3 मिनट का ज़्यादा टाइम ले रहे। 3 मिनट में आप ये पढ़कर उस पर फूंकेंगे तो आपका ये काम हो जाएगा। पत्थर से पत्थर इंसान का दिल नरम हो जाएगा। वीडियो के जाने बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बताऊं, एक किस्सा सुनाती चलती हूं कि एक हाकिम था, हाकिम जान नाम था उसका। तो मुझे सही से याद नहीं, लेकिन मुझे लग रहा है कि उसका यही नाम था, तो अगर गलती हो तो माजरत। एक हाकिम जान नाम का एक इंसान था। वो लोगों को मार मार के बहुत खुश होता था। उसे बहुत खुशी मिलती थी लोगों को कत्ल करके। तो वो रोज़ इंसानों को तड़पा तड़पा कर मारता था। वो हाकिम जान जो था, वो अपने वज़ीरों को, अपने जो बाशिंदे उसने रखे हुए थे, अपने बंदे रखे हुए थे, तो वो उनको कहता था कि इनको मारो। और एक एक इंसान को वो जब मारता था तो उनको तड़पा तड़पा कर मारता था। तो वो हाकिम जान बहुत जालिम था। उसको वो लोगों को मार कर उसे बहुत खुशी मिलती थी, वो मज़े लेता था और वो देखना चाहता था, वो ये देखता था कि इंसान किस तरह मर रहा है या किस तरह तड़प कर मर रहा है, उसकी रूह किस तरह निकलती है। वो इस बात के मज़े लेता था। वो एक इंसान को मरवाता था और उसको इस तरह नहीं कि बस ज़ोर से तलवार मार दी उसका साँस निकल गया, इस तरह नहीं, उसको तड़पा तड़पा कर मारता था। उसको इस हाल से मारता था कि तड़प तड़प के इंसान की रूह निकलती थी। उसको तड़पा तड़पा कर मारता था, उसको ज़रा रहम नहीं आता था। वो इतना ज़ालिम इंसान था। तो क्या हुआ कि वो एक दिन, बहुत सारे दिन गुजरने के बाद एक दिन इस तरह हुआ कि 3 लाइनें बनाई गई, लोगों को पकड़ कर लाया गया। 3 लाइनें बनाई गई लोगों की। तो सबसे पहली लाइन से उसने शुरू किया, उसने हुक्म देने शुरू किया कि इनको कत्ल करो। तो वो इस तरह उसके जो बाशिंदे थे, उसके जो वज़ीर थे, उसने बंदों को कत्ल करना शुरू कर दिया। तो जब वो उसने कत्ल करना शुरू कर दिया तो वो लाइन का जब एंड आया तो एंड में एक बुज़ुर्ग खड़े थे, एक बाबा जी खड़े थे। तो वो उन्होंने इस तरह किया कि जब उनकी बारी आने लगी तो वो पिछली वाली लाइन पे चले गए। तो दूसरी लाइन जब शुरू हुई तो फिर उसका एंड आने वाला था, तो बाबा जी तीसरी लाइन पे चले गए। हाकिम ये नज़ारा देख रहा था तो हाकिम बड़ा हंस भी रहा था, खुश भी हो रहा था कि ये इसको देखो, इसको मुझसे कौन बचाएगा। ये किस तरह का कर रहा है कि एक लाइन से छोड़ के दूसरी लाइन पे, दूसरी लाइन छोड़ के तीसरी लाइन पे ये लाइनें बदलता जा रहा है, हालांकि इसकी भी मौत आनी है। तो इस तरह करते करते जब सब इंसानों को उसने हाकिम ने मरवा दिया, जब सब हाकिम को तड़पा तड़पा कर उसने मार दिया, जब सब मर चुके, तो फिर जब बाबा जी की बारी आई तो उसको, जब वो बंदे, उसके जो बाशिंदे थे, उसके जो वज़ीर थे, उसको बाबा को पकड़ कर लाया। उसको जैसे ही मारने लगे तो हाकिम ने आवाज़ दी कि रुक जाओ, इसको अभी कत्ल नहीं करना, इसको रहने दो। तो उन्होंने उसको छोड़ दिया और उसको वहाँ पे रहने दिया। बाबा बड़ी गौर व फिक्र से उसको, हाकिम को देख रहा था कि ये इसने मुझे फ़िलहाल क्यों छोड़ दिया, ये अब क्या सोच रहा है। लेकिन हाकिम उसको मुस्कुरा कर देख रहा था और उससे सवाल करता है कि तुमने इस तरह क्यों किया, तुमने पहली लाइन को छोड़कर दूसरी लाइन पे चले गए, दूसरी लाइन को छोड़कर तीसरी लाइन पे चले गए, तुमने इस तरह क्यों किया, तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा, तुम मुझसे बच तो नहीं सकते थे। हालांकि पहली लाइन में भी तुम्हें कत्ल करना था, दूसरे में भी कत्ल करना था, तीसरे में भी कत्ल करना था, तो तुम इसके बावजूद तुमने इस तरह क्यों किया, तुमने लाइनें क्यों बदली। तो उसने कुछ भी नहीं कहा और मुस्कुराया। और फिर बादशाह परेशान हो गया कि ये, एक तो इसकी मौत इसके सामने है और फिर ये मुस्कुरा रहा है, हालांकि ये जानता है कि इसको मुझसे अब कोई नहीं बचा सकता, इसने भी तड़प तड़प कर मेरे हाथों से मरना है। तो उससे फिर पूछा कि तुम्हें अब मुझसे कौन बचा सकता है, कोई है तुम्हें बचाने वाला, मेरे हाथ से कोई भी नहीं बच सकता, कोई भी तुम्हें यहाँ पे कोई भी नहीं बचा सकता। तो बुज़ुर्ग ने मुस्कुराते हुए आसमान की तरफ देखा, आंखें बंद कर दी
اور آسمان کی طرف اشارہ کیا، آسمان کی طرف سر اٹھاتے ہوئے آسمان کی طرف اشارہ کیا اور کہا وہ اللہ، میرا اللہ مجھے بچائے گا، میرا اللہ ہے مجھے بچانے والا۔ تو وہ زور زور سے ہنسنے لگا۔ حاکم نیمبو کے ساتھ کھیل رہا تھا اور ساتھ ساتھ باتیں کر رہا تھا، نیمبو کو اوپر اچھال رہا تھا، پھر اس کو کیچ کرتا، پھر اوپر اچھالتا، پھر اس کو کیچ کرتا۔ اس دوران جب بابا نے سر آسمان کی طرف اٹھایا اور مسکرایا اور کہا کہ میرا اللہ مجھے بچائے گا، تو اس کی اللہ نے سن لی، وہ بچ گیا۔ اس کو کیسے بچ گیا کہ جب وہ نیمبو اچھال رہا تھا، اس نے نیمبو کو پکڑا، اس کا نیمبو نیچے گرنے لگا تو اس نے نیمبو کو پکڑنے کی خاطر نیچے جھکا اور نیمبو اس نے پکڑنے کی کوشش کی تو وہ گھوڑے سے گر گیا۔ ایک پاؤں اس کا نکل گیا اور ایک پاؤں اس کے گھوڑے کی جہاں پاؤں رکھتے ہیں اس کے اندر اس کا پاؤں پھنس گیا۔ تو گھوڑا خوف سے بھاگنے لگا۔ جیسے ہی گھوڑا خوف سے بھاگنے لگا تو بھاگ بھاگ کر گھوڑا اور وہ اس کے ساتھ لٹکتا رہا۔ اس طرح اس حاکم کی موت ہو گئی اور وہ بابا بچ گیا۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ امید پہ دنیا قائم ہے۔ اسے اپنے اللہ پہ بھروسہ تھا، اسے اپنے اللہ پہ یقین تھا، اس نے اپنے اللہ سے دعا مانگی، وہ اپنے اس بادشاہ کے سامنے، اس حاکم کے سامنے نہیں گڑ گڑایا، اس نے اس سے پناہ نہیں مانگی، اس نے صرف اللہ سے پناہ مانگی۔ ایک تو اس کی زندگی بچی ہوئی تھی، اس کی زندگی لکھی ہوئی تھی، اور دوسرا اس نے اپنے اللہ سے پناہ مانگی اور اللہ نے اس کی سن لی کہ اس کو میرے پہ اتنا یقین تھا کہ میں اس کو بچاؤں گا، اللہ نے اس کو بچا لیا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ بھروسہ اللہ پہ رکھنا چاہیے، اللہ پہ ہمیں اللہ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ تو کہتے ہیں کہ یہ عمل جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، یہ پتھر پہ لکیر ہے، یعنی کہ اس عمل کے کرنے سے آپ کے تمام کام بن جائیں گے۔ کوئی بھی آپ کا حاکم ہے، کوئی بھی ظالم ہے، انسان ہے، کوئی بھی آپ کا باس ہے، آفیسر ہے، کوئی بھی ایسا شخص ہے جس کے سامنے آپ بات نہیں کر سکتے، جو ظالم ہے، جو سخت دل ہے، پتھر دل ہے، کسی کے سامنے بھی آپ جائیں گے تو یہ آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے سورۃ قریش کی آپ نے تلاوت کرنی۔ سورۃ قریش آپ یاد کر لیں، اتنی بڑی نہیں ہے، 30ویں سپارے پہ ہے۔ آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھ لینا ہے، 1 عدد دفعہ یا 3 دفعہ آپ درود شریف پڑھ لیں۔ درود شریف آپ کوئی سا پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھیں تو زیادہ بیسٹ ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ قریش کو آپ نے اونلی 3 دفعہ پڑھنا ہے۔ پہلے پڑھنا ہے آپ نے درود شریف، کوئی بھی سا بھی پڑھ لیں، درود ابراہیمی بیسٹ ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 دفعہ سورۃ قریش کی تلاوت کرنی ہے۔ سورۃ قریش پڑھنے کے بعد آپ نے پھر لاسٹ میں 1 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ عمل کرنے کے بعد آپ نے اس انسان کے اوپر پھونک مار دینی ہے جس کے پاس آپ جانا چاہتے ہیں، جو ظالم ہے یا کچھ بھی۔ اور یہ آپ نے عمل کس طرح کرنا ہے؟ آپ نے اپنی زبان تالو کے ساتھ لگا کر یہ آیت آپ نے دل میں پڑھنی ہے۔ جب حاکم کے پاس یا کسی بھی ظالم انسان کے پاس، جس کے پاس آپ جانا چاہتے ہیں، جس سے آپ بات کرنا چاہتے ہیں، جس کے سامنے آپ بات نہیں کر سکتے، زبان تالو کے ساتھ لگا کر دل میں آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ 3 دفعہ یہ سورت پڑھنی ہے، سورۃ قریش، پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ اور پھونک آپ نے اس طرح مارنی ہے کہ جیسے آپ سانس لیتے ہیں اور اگلے انسان کو یہ پتہ چلے کہ اس نے سانس لیا ہے، اس طرح اگلے انسان کو پتہ ہی نہ چلے کہ آپ نے اس پہ پھونک ماری ہے یا ویسے آپ نے لمبی سانس لی ہے۔ تو اس طرح آپ نے اس انسان پہ پھونک مارنا ہے۔ تو انشاءاللہ 3 منٹ میں آپ کا کام ہو جائے گا۔ تو ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، ثواب کی نیت سے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر، ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کوئی